वक़द इस्तशारहु उमर इब्नुल खत्ताब फी शुख़ूस लिल-क़िताल लिल-फ़ुर्स बिनफ़्सिही, कि जब मशवरा मांगा मौला अली अलैहिस्सलाम से मौला उमर अलैहिस्सलाम ने कि वो बनफ्स नफीस फारिस की जंग कादसिया में शिरकत करना चाहते हैं। अमीरुल मोमिनीन थे उस वक्त, दो ही सुपर पावर्स थी, पर्शियन अंपायर, ईरानियन अंपायर, और दूसरी रोमन अंपायर। जिस तरीके से आज जो है वो अमेरिकन और रशिया तो अब काफी हद तक कमजोर हो चुका है, इस तरीके से उस वक्त ये दो बड़ी सुपर पावर्स थी। तो जाहिर है कि ये बड़ी घुमसान की जंग होने वाली थी कादसिया। मौला अली अलैहिस्सलाम ने मशवरा उनसे मांगा, सैयदना उमर अलैहिस्सलाम ने, कि मुझे उस जंग में खुद जाना चाहिए, क्योंकि बहुत घुमसान की जंग है और इसमें बिल्कुल 1-0 वाला इशू है। अगर ये जंग हारते हैं तो जो डेटरस बन चुकी थी जंग यरमूक के बाद, जिसमें रोमन अंपायर घुटने टेक चुकी थी, तो उसके बाद ये जंग कादसिया होने वाली थी। तो ये जब मशवरा मांगा गया तो मौला अली ने देखें क्या मशवरा दिया, वर्ड बाई वर्ड अहले तशय्युअ का तर्जुमा, नहजुल बलागा, पेज नंबर 384, खुतबा नंबर 144। इस अमर में कामयाबी और नाकामी का दारोमदार फौज की कमी बेशी पर नहीं रहा है। यह तो अल्लाह का दीन है जिसे उसने सब दीनों पर गालिब रखा है, और उसका लश्कर है जिसे उसने तैयार किया है, और उसकी ऐसी नुसरत की है कि वो बढ़कर अपनी मौजूदा हद तक पहुंच गया है और फैलकर अपने मौजूदा फैलाव पर आ गया है। और हमसे अल्लाह का एक वादा है, सूरह अन-नूर आयत नंबर 55, वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अमिलुस सालिहात लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, जो लोग ईमान लेकर आए और उन्होंने नेक अमाल किए, मैं जरूर बिल जरूर उनको जमीन में खिलाफत दूंगा। अल्लाह का वादा है और वो अपने वादे को पूरा करेगा और अपने लश्कर की खुद मदद फरमाएगा। ये मौला उमर को तसल्ली दे रहे हैं मौला अली। उमूर सल्तनत में हाकिम की हैसियत वही होती है जो मोहरों में डोरे की होती है, यानी मोतियों का जो हार है, उन मोतियों के अंदर जो डोरा, जो धागा पिरोया हुआ होता है, उसकी जो अहमियत है वो हाकिम वक्त की अहमियत है। जब डोरा टूट जाए तो सब मोहरे बिखर जाते हैं, यानी अगर आप धागे को तोड़ दें तो वो जितनी भी यूनिटी है वो सारे मोती फैल जाएंगे और फिर कभी सिमट ना सकेंगे। आज अरब वाले अगरचे गिनती में कम हैं मगर इस्लाम की वजह से बहुत हैं और इत्तेहाद बाहमी के सबब फतह व गलबा पाने वाले हैं, यानी इत्तेहाद। और मैं इसीलिए कहता हूं अब ये नाजुल बलागा में पढ़ लूं तो सुन्नी शिया भी इत्तेहाद करें ना काफरों के मुकाबले पे। ये मौला अली के खुतबात जो हैं, आप अपने मुकाम पर खूंटी की तरह जमे रहें, यानी आपको पता है ना खूंटी होती है ना, उसके साथ सारे मामलात चलते हैं, उसके साथ ही चीजों को बांधा जाता है। मजबूती बांधी हुई चीज की उसी खूंटी के ऊपर डिपेंड करती है। तो मौला अली ने मौला उमर को कहा आप खूंटी की तरह जमे रहें यहीं मदीना शरीफ में, और अरब का नज़्म व नस्क बरकरार रखें और इन्हीं को जंग की आग का मुकाबला करने दें जिनको आप भेज रहे हैं। इसलिए कि अगर आपने इस सरजमीन अरब को छोड़ा तो अरब इतराफ से आप पर टूट पड़ेंगे, यहां तक कि आपको अपने सामने के हालात से ज्यादा उन मुकामात की फिक्र हो जाएगी जिन्हें आपने पसे पुश्त गैर महफूज छोड़ रखा है। यानी आप खुद कासिया में चले गए तो पीछे तो लोगों को मौका मिलेगा कि उमर चला गया, अब इन पे टूट पड़ो। कल अगर अजम वाले आपको देखेंगे तो आपस में ये गुफ्तगू करेंगे कि ये उमर है सरदार अरब, अगर तुमने इसे कत्ल कर दिया तो सुकून हो जाएगा, आसूदा हो जाओगे। तो इसकी वजह से उनकी हिर्स और तमा आपके कत्ल करने पर उनको आमादा कर देगी। लेकिन ये जो आप कहते हैं कि वो लोग मुसलमानों से लड़ने भिड़ने के लिए चल खड़े हुए हैं, तो अल्लाह उनके भड़ने को आपसे ज्यादा बुरा समझता है, और वो जिसे बुरा समझे उसके बदलने और रोकने पर कुदरत भी रखता है। और उनकी तादाद के मुतालिक जो आप कहते हैं कि बहुत ज्यादा है, तो हम साबिक में भी कसरत के बलबूते पर नहीं लड़ा करते थे, बल्कि अल्लाह की ताईद और नुसरत के सहारे पर लड़ा करते थे। ये मौला उमर को मौला अली तसल्लियां दे रहे हैं। और फिर मशवरा मान लिया गया और साद इब्ने अबी वक़ास रदियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम को भेजा गया अमीर बनाकर। 4 दिन तक जंग हुई, 8,500 मुसलमानों की कुर्बानियों के साथ अल्लाह ताला ने जंग कादसिया में मुसलमानों को फतह दी और पर्शियन अंपायर हमेशा के लिए खत्म हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। और आप हैरान होंगे कि पर्शिया के लोगों
کے پاس ہاتھی تھے جو وہ لے کے آئے, اور مسلمان عرب کے گھوڑے اس ہاتھی کو دیکھ کے ہی بھاگ جاتے تھے, اور مسلمان اس جواں مردی سے لڑے کہ انہوں نے اپنے گھوڑے واپس بھیج کے پیدل جا کے ہاتھیوں کو نیچے گرایا. اتنی جواں مردی کے ساتھ بنو تمیم کے لوگ لڑے الحمدللہ. اور یہ سیم واقعات اہل سنت کی تمام تاریخی کتابوں میں ملتا ہے, اور میں اس میں مشورہ دوں گا آپ کو. پھر لوگوں کو برا لگتا ہے کہ قطر والوں نے ایک فلم سیریز بنائی ہے عمر سیریز کے نام سے, عربی کے اندر 30 اقساط پر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی پوری بایوگرافی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے 6 سال پہلے سے شروع کر کے ٹل سیدنا عمر کی شہادت تک آپ کو سینٹرڈ کرتے ہوئے بیسیکلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فلمایا ہے اور کمال کرتی ہے. انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ, فرینچ کے ساتھ آ چکا ہے, لیکن اردو میں نہیں آیا. ابھی ہم نے کوشش کی ہے. میں نے ایک بھائی کو, انہوں نے اپنا نام بھی ظاہر کرنے سے منع کیا ہے, وہ کہتے ہیں میں چھپ کے کام کرنا چاہتا ہوں, ان سے میں نے یہ سارا ترجمہ میں نے خود کیا. بہرحال ایک کلپ ہم نے چڑھایا الحمدللہ, وہ چند گھنٹوں کے اندر ہزاروں لوگوں تک, شاید لاکھوں تک پہنچ چکا ہو واٹس ایپ کے ذریعے الحمدللہ. اردو سب ٹائٹل کے ساتھ ایک کلپ سیدنا عمر کا ایک بڑا زندگی کا بہترین واقعہ, وہ ہماری جو فیس بک ہے اس کے اوپر اپلوڈ ہے, انجینئر محمد علی مرزا. یوٹیوب پہ چونکہ اجازت نہیں, اس کے کاپی رائٹس ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں ہمیں اجازت مل جائے تو ہم اس طرح کے جو کرٹیکل کلپس ہیں وہ انشاءاللہ تھوڑے تھوڑے کر کے اردو سب ٹائٹل کے ساتھ بہترین آسان فہم اردو ترجمے کے ساتھ اپلوڈ کریں گے. اس کی آج تازہ مثال آ چکی ہے. اور یہ عمر سیریز کے اوپر جو یہ مولوی خطبے دیتے پھر رہے ہیں نا اس کے خلاف, ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ عمر سیریز کا کنسلٹنٹ وہ بندے ہیں کہ یہ سارے دنیا کے مولوی ایک پلڑے میں رکھے جائیں نا علمی اعتبار سے, اور وہ دو بندے ایک طرف ہیں. مفتی اعظم قطر یوسف القرضاوی, جن کی عمر تقریباً 90 سال ہو چکی ہے, دنیا میں اس سے بڑا کوئی اہل سنت کا عالم دین نہیں ہے. وہ کنسلٹنٹ ہے اس کے, جن کی وہ کتاب ہے اسلام میں حلال و حرام, جو عرب کے ملکوں میں پڑھائی جاتی ہے جدید مسائل کے اوپر. یہ ڈاکٹر ذاکر نائک اور باقی جتنے لوگ ہیں, یہ جتنی بھی باتیں بیان کر رہے ہوتے ہیں, یہ ان کی تحقیق ہے, یوسف القرضاوی. اور دوسرے ڈاکٹر علی سلابی ہیں, جو دنیا میں سب سے بڑے ہسٹورین ہیں, جنہوں نے سیدنا ابوبکر, عمر, عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام کی سیرت پہ اتنی موٹی عربی میں کتابیں لکھی ہیں, اور وہ کتابیں جو ہے وہ شائع بھی ہو رہی ہیں اردو ترجمے کے ساتھ. ڈاکٹر علی سلابی, تو یہ دو بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے عمر سیریز کے اوپر کنسلٹینسی دی ہے, اور الحمدللہ یہ ریکارڈنگ ہوئی, اور اس کا ٹیسٹ ہی عربی میں ہونے کی وجہ سے ہے. نہج البلاغہ سے مولا علی علیہ السلام کا دوسرا خطبہ, ریفرنس نمبر 2, حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کا اردو ترجمہ, پیج نمبر 368, خطبہ نمبر 132. جنگ یرموک, جو قادسیہ سے پہلے رومن امپائر کے خلاف فیصلہ گن جنگ تھی, اس میں بھی سیدنا عمر نے کہا کہ میں خود جا کے مسلمانوں کو لیڈ کرتا ہوں تاکہ مورائل بلند ہو مسلمانوں کا. تو اس حوالے سے بھی مولا علی سے مشورہ مانگا گیا, اور اس خطبے کی ہیڈنگ کیا ہے؟ وَقَدْ شَاوَرَهُ عمر بن الخطاب فی الخروج الى غزو الروم بنفسه. جب مولا علی علیہ السلام سے مولا عمر نے مشورہ مانگا کہ وہ خود جا کر روم کا غزوہ لڑنا چاہتے ہیں. یہ غزوہ کو جو کہا گیا نا جس میں حضور شریک ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہ غزوہ ہوتا ہے, دوسرا جو ہے وہ سریہ ہوتا ہے. یہ بالکل جھوٹ ہے, محدثین اس فرق کو نہیں مانتے. غزوہ کے لفظ کسی لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. مسئلہ نمبر 127B امام محمد مہدی والے لیکچر کے اندر میں نے اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کی ہے, غزوہ ہند والی حدیث کے اوپر. وہ کہتے ہیں نہیں, غزوہ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود آ جائیں گے, نعوذ باللہ. غزوہ ہی, اب غزوہ روم کا لفظ یہاں پہ موجود ہے, حالانکہ اس میں تو نہیں موجود تھے. تو جب مشورہ مانگا گیا جنگ یرموک پہ جانے کے لیے, تو اب مولا علی کیا کہتے ہیں, ورڈ بائی ورڈ, اللہ نے دین والوں کی حدوں کو تقویت پہنچانے اور ان کو ان کی غیر محفوظ جگہوں کو دشمن کی نظر سے بچانے کا ذمہ لے رکھا ہے. وہی خدا اب بھی زندہ و غیر فانی ہے کہ جس نے اس وقت ان کی تائید و نصرت کی تھی جبکہ وہ مسلمان تھوڑے تھے, غزوہ بدر میں تھوڑے سے تھے, کہ دشمن ان سے انتقام نہیں لے سکتے تھے, کہ وہ اپنے دشمن سے انتقام نہیں لے سکتے تھے. اللہ نے اس وقت بھی مسلمانوں کی مدد کی اور ان کی حفاظت کی جب وہ اتنے کم تھے کہ اپنے کو محفوظ نہیں رکھ سکتے تھے. تم اگر خود ان دشمنوں کی طرف بڑھے اور ان سے ٹکرائے اور کسی افتاد میں پڑ گئے تو اس صورت میں مسلمانوں کے لیے دور کے شہروں کے پہلے کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا, اور نہ تمہارے بعد کوئی ایسی پلٹنے کی جگہ ہوگی کہ اس کی طرف پلٹ سکیں. یعنی سیدنا عمر کو کہہ رہے ہیں تو سیدھے تھم ہو ساڑھے,
تو انو کو جو ہو گیا تھا پیچھے کیا بڑھے گا؟ اگر وہاں پہ مسلمان شکست کھاتے ہیں تو آپ کی طرف تو آ سکتے ہیں, آپ پھر نئی کمک بھیج سکتے ہیں. اگر کسی افتاد میں پڑ گئے تو اس صورت میں مسلمانوں کے لیے دوسرے شہروں کے پہلے کوئی ٹھکانہ نہ رہے گا اور نہ تمہارے بعد کوئی ایسی پلٹنے کی جگہ ہوگی کہ اس کی طرف پلٹ کر آ سکیں. تم ان کی طرف اپنی بجائے کوئی تجربہ کار آدمی بھیجو اور اس کے ساتھ اچھی کارکردگی دکھانے والے, خیر خواہی کرنے والے لوگ بھیج دو. اگر اللہ نے غلبہ دے دیا تو تم یہی چاہتے ہو, اگر دوسری صورت یعنی شکست ہوئی تو تم لوگوں کے لیے ایک مددگار اور مسلمانوں کے لیے پلٹنے کا مقام ہوگے. دیکھو کیا تعریفی کلمات ہیں مولا عمر کے لیے, مولا علی کے, کہ آپ مسلمانوں کے لیے وہ پناہ گاہ ہوں گے کہ اگر شکست ہو بھی گئی یرموک میں تو مسلمان آپ کی طرف پلٹیں گے. آپ جب زندہ و سلامت ہوں گے پھر مورال بلند ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ نے یہ نوبت ہی نہیں آنے دی سیدنا علی کے مشورے پر ابو عبیدہ ابن جراح کو. مولا علی علیہ السلام کے مشورے کے بعد مولا عمر نے بھیجا وہاں پر جنگ یرموک میں, اور خالد ابن ولید جو آرمی چیف تھے ان کو معزول کر دیا. اور بڑے لوگوں نے کہا فتح کیسے ہوگی؟ انہوں نے کہا یہی تو بتانا چاہ رہا ہوں, خالد ابن ولید کی وجہ سے فتوحات نہیں ہو رہی, رب خالد کی وجہ سے ہو رہی ہے. رب الخالد ہے جو, اس کی وجہ سے ہو رہی ہیں فتوحات. اور پھر لوگوں نے دیکھا یہاں پہ اگر کسی جونیئر کو آپ آرمی چیف بنا دیں باقی سارے استعفے دے کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. پھر بھی ہم لوگ محب الوطنی کا اور اسلام سے محبت کا دعویٰ کریں تو پھر شرم کا مقام ہے. اور یہاں پر دیکھیں سیدنا خالد ابن ولید عام سپاہی کی حیثیت سے لڑے ابو عبیدہ ابن جراح کے نیچے, اور اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی جگہ یرموک کے اندر. 1.5 لاکھ کی فوج اور مسلمان چند ہزار تھے, اللہ تعالیٰ نے فتح دی. اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا, اور الحمدللہ ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے ہاتھوں پر یہ فتح قیامت تک کے لیے مسلمانوں کی دعاؤں کا ذریعہ ہے ان کے لیے, کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر اس حوالے سے عطا فرمائے. آمین ثم آمین. نہج البلاغہ سے مولا علی علیہ السلام کے خطبے کا تیسرا ریفرنس, حجت الاسلام مفتی جعفر حسین صاحب کے اردو ترجمہ میں پیج نمبر 107, خطبہ نمبر ہے 5. یہ بڑی کڑوی باتیں ہیں, بڑے حوصلے سے سننی ہیں. جب ابو سفیان نے عباس ابن عبد المطلب جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے, ابو سفیان فتح مکہ پہ معافی مانگ کے مسلمان ہو گیا. اس کی یاری دوستی تھی عباس کے ساتھ. جب مسلمانوں نے سیدنا ابو بکر صدیق کی بیعت کر لی, مولا علی نے اس وقت تک نہیں کی تھی, 6 مہینے بعد کی. یہ پوری ڈیٹیل طرف 3 گھنٹے کا لیکچر ہے, مسئلہ نمبر 55B میرا اہل سنت پاک .com پہ. وصی رسول کون ہے اور حدیث قرطاس کا تحقیقی جائزہ, جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اب اس نے موقع غنیمت جانا تو اس نے عباس بن عبد المطلب کو لیا اور مولا علی کے پاس آیا کہ یہ کیا نچلے درجے کا ابو بکر, بنو تیم جو سب سے نچلا قبیلہ ہے قریش کا, اصل قبیلے تو بنو ہاشم اور بنو امیہ ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ کمزور درجے کا نچلے درجے کے قبیلے کے لوگ ہیں جن کی بیعت ابو بکر کی لوگوں نے کر لی ہے, تو علی تم ہاتھ بڑھاؤ, ہم تمہارے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں. بولے اعوذ باللہ تعالی, اندازہ لگائیں. تو مولا علی نے کہا تو جب مسلمان ہوا تب بھی اسلام کا دشمن, اور جب تو کافر تھا اس وقت بھی اسلام کا دشمن ہی تھا. خوب ڈانٹا. اور یہ ہمارے اہل سنت کے ہاں کئی روایتیں ہیں. تاریخ طبری ہے جو تاریخ الامم والملوک, امام طبری اہل سنت کے ایک ہیں, اہل تشیع کے, اہل سنت کے امام طبری, انہوں نے بھی یہ سارے ان کے جو ڈسکشن جو مولا علی کے ساتھ ہوئی وہ نقل کی ہے, اور آپ اردو میں ترجمہ شائع ہو چکا ہے فیصل اکیڈمی لاہور والوں کا 2004 میں, صفحہ نمبر 424 اور جلد نمبر 2 میں یہ سیم خطبہ موجود ہے جو میں نہج البلاغہ سے ورڈ بائی ورڈ مولا علی علیہ السلام نے جو جھڑکا ابو سفیان کو. یہ کہنے لگا میں پیادوں اور سواروں سے بھر دوں گا اس پورے مدینے کو, تیری حمایت کے اندر ابو بکر کو ہٹاؤ. تو مولا علی نے کہا کہ ہاں انہی پیادوں اور سواروں کے ساتھ بھرے گا نا جو تو خندق میں اور احد میں رسول اللہ کے مقابلے پر لے کے آیا تھا جن لوگوں کو, آج ابو بکر کے مقابلے پر میری حمایت کے اندر ان لوگوں کو لے کے آئے گا. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ لوگ مطلب ادھر بھی اسلام کے ساتھ دشمنی, یہاں پہ بھی ظاہر ہے کہ کمزور درجے والے لوگ تھے, نبی علیہ السلام کی ان کو صحبت اتنی نہیں ملی. ہم ان کو صحابی مانتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, لیکن ان کو صحبت نہیں ملی, تو ظاہر ہے وہ کمزوریاں پھر نظر بھی آ رہی ہیں. اب یہ وہ آپ ورڈ بائی ورڈ خطبہ سنیں مولا علی نے کیا ڈانٹا ہے, اور اس میں کئی ایک
ट्रुथ एक्सपोज किए मौला अली ने। ऐ लोगो, फितना और फसाद की मौजों को निजात की कश्तियों से चीर कर अपने को निकाल लो, तफरका और इंतशार की राहों से अपना रुख मोड़ लो। ना इंतशार पैदा करो, जब बैत हो गई है ठीक है। अल्लाह अकबर। फख्र मुबाहात के ताज उतार डालो। वो इतना फख्र करता था जी, बनु तईम, एक बनु तमीम है, एक बनु तईम है, जिसमें से सैयदना अबू बकर थे। वो कहते हैं ये बनु अदी भी बिल्कुल निचले दर्जे का था, जिससे हजरत उमर बने हैं। ये कबायली सिस्टम में उस वक्त दो ही थे, एक बनु उमैया और दूसरे बनु हाशिम। एक के पास जो है हुकूमत थी इस्लाम से पहले, दूसरों के पास जो है वो बनु हाशिम के पास जो है वो खाना काबा की तवल्लियत थी। जिस तरह आज भी सऊदिया के अंदर आले सऊद है, उनके पास हुकूमत है, और आले शेख जो है उन्होंने मुसल्ले संभाले हुए। यही मामला उस वक्त भी था। तो अब वो कह रहे हैं कि जी ये कमजोर दर्जे के कबीलों के लोग, इनको आप खलीफा चुन रहे हैं। अब देखें क्या कह रहे हैं, फख्र मुबाहात के ताज उतार डालो, सही तरीका अमल इख्तियार करने में कामयाब वो है जो उठे तो बरोपल पर और बाल के साथ उठे, और नहीं तो इक्तदार की कुर्सी दूसरों के लिए छोड़ दे। वो कह रहे हैं जब लोगों ने इत्तफाक कर लिया अबू बकर के ऊपर, फिर इस मामले में मामले को बिगाड़ने की जरूरत नहीं है, बल्कि इक्तदार की कुर्सी उनके लिए छोड़ दी जाए। ज़रा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह नहीं थे, अल्लाह के खलीफा थे दुनिया पे। आप ये मलूकियत कर ही नहीं सकते थे कि मौला अली को अपने बाद खिलाफत देकर जाते। अगरचे मौला अली हकदार भी थे, किसी भी दर्जे में किसी सहाबी से कम नहीं थे, बल्कि बढ़कर ही थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मलूकियत नहीं कर सकते थे, और सैयदना अली को भी ये पता था। मसला नंबर 55B, वसी रसूल कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हदीस किरतास का तहकीकी जायजा, उसमें मैंने डिटेल से ही बात की है। अब यहां पर देखें, वो कहते हैं और इस तरह खल्के खुदा को बदअमनी से राहत में रखो। इस वक्त तलबे खिलाफत के लिए खड़ा होना एक गदला पानी और ऐसा लुकमा है जो खाने वाले के गले में फंस कर रहेगा। फलों को उनके पकने से पहले चुनने वाला ऐसा ही है जैसे दूसरों की जमीन में काश्त करने वाला। वो कहते हैं जब फल कच्चा हो तो उसको तो नहीं उतारना चाहिए, यानी मैं भी फल हूं, मेरा पकने का वक्त आएगा जब जमल, सिफीन और नहरवान लड़नी होगी। वो मेरे नबी ने मेरी ड्यूटी लगाई है। वो जाहिर है चौथे खलीफा नहीं लड़नी थी आके, तो कच्चे फल को मत तोड़ो। अब वो उनको ये बातें पता थी, वो आगे बात ये करेंगे भी। अगर बोलता हूं तो लोग कहते हैं ये दुनियावी सल्तनत में उठ खड़े हुए हैं, और अगर मैं चुप रहता हूं तो लोग कहते हैं मौत के डर से चुप कर गया। अफसोस अब इस बात पर कि जब मैं हर तरह के नशेबो फराज देख चुका हूं। वो कहते हैं मैंने तो हर जगह इस्लाम के लिए कुर्बानियां दी, मैं तकिया किस तरह कर सकता हूं, मैं अल्लाह का शेर हूं। ये कहते हैं खालिद इब्ने वलीद ने वो जकड़ के रस्सियों में, झूठी रवायत, वो 1 करोड़ खालिद इब्ने वलीद मौला अली का मुकाबला नहीं कर सकते। वो कहते हैं मैंने तो इस्लाम के बड़े ये अदवार देखे हैं, जब कोई भी आगे नहीं जाता था, खैबर के अंदर, खंदक के अंदर इब्न अब्दुल वद आ गया, खैबर में मरहब आ गया, तो मैंने तो ये सारे मामलात खुद देखे हुए हैं, मैं मौत से नहीं डरने वाला। सही मुस्लिम में आता ना, मेरा नाम मेरी माँ ने हैदर रखा है, शेर हूं मैं। वो कहते हैं मैं तो सारे नशेब फराज देख चुका हूं। अल्लाह की कसम, अबू तालिब का बेटा मौत से इतना मानूस है कि बच्चा अपनी माँ की छाती से इतना मानूस नहीं होता। माँ की छाती से जो दूध के लिए जितना बच्चा तड़पता है, इतना मैं मौत का मुश्ताक हूं। जाहिर है जी, जिनके लिए आखिरत की जिंदगी सब कुछ हो तो दुनिया लाइबिलिटी है, आखिरत तो एसेट है उनके लिए। अलबत्ता एक इल्म पोशीदा है मेरे सीनों की तहों में लिपटा हुआ, अगर उसे जाहिर कर दूं तो तुम उसी तरह पेचो ताब खाने लगो जिस तरह गहरे कुएं में रस्सियां लरजती और थरथराती हैं। यानी मेरे पास एक इल्म है। वो इल्म क्या है कि कच्चे फल को नहीं तोड़ना। मेरे पकने की बारी अभी नहीं आई है, वो आएगी जब जमल, सिफीन और नहरवान लड़नी होगी। और वो सीने में छुपा हुआ इल्म क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। ये मैंने 72 अहादीस वाले पंफलेट में उसको वाक़या करबला का हकीकी पस मंजर 72 सहीहुल इस्नाद अहादीस की रोशनी में इसके अंदर इसको ब्रीफ किया है। हदीस में बता देता हूँ, सुन निसाई अल कुबरा में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 8457 है, मुस्नद अहमद में 11790 है। नबी अलैहिस्सलाम अपनी एक ज़ौजा के घर से बाहर निकले, आपका जूता टूट गया, आपने जूता गांठने के लिए मौला अली को दिया, वो जूता गांठना शुरू हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े आगे जाकर खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली का इंतजार करते हैं। फिर आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे नबी बनाकर मबऊस किया, तो एज ए लास्ट रिजल्ट मुझे काफिरों के खिलाफ तलवार उठानी पड़ी,
कुरान हकीम की खातिर, इसको मनवाने की खातिर, एज ए लास्ट रिजॉर्ट। लेकिन तुम में एक खुशनसीब ऐसा भी है कि जिसे उसी तरीके से, जिस तरीके से मैंने कुरान हकीम की ताबीर की खातिर तलवार उठाई, वो कुरान की तावील की खातिर मुसलमानों के खिलाफ तलवार उठाएगा। सैयदना अबू बकर ने कहा या रसूलल्लाह, अना या रसूलल्लाह, क्या मैं हूं? फरमाया ला। हालांकि आप ला के अल्फाज नहीं इस्तेमाल करते थे। सैयदना उमर ने कहा या रसूलल्लाह, वो खुशनसीब मैं हूं? फरमाया नहीं, बल्कि वो खुशनसीब वो है जो मेरी जूतियां गांठ रहा है। सहाबा दौड़े मौला अली की तरफ और कहा कि आपको मुबारक हो, आपके लिए इतनी बड़ी खुशखबरी है कि ऑन द बिहाफ ऑफ प्रॉफिट आप मुसलमानों के खिलाफ तलवार उठाएंगे जिस तरह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों के खिलाफ। तो मौला अली मुस्कुरा पड़े। साहबा कहते हैं हम समझ गए कि मौला अली को इस बात का पता है, हुजूर ने बताया हुआ है उनको पहले ही कि ऑन द बिहाफ ऑफ प्रॉफिट उन्होंने जंग जमल, सिफीन और नहरवान लड़नी है। किसी सऊदी अरब के तनख्वाहदार मौलवी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, ना किसी ईरान के तनख्वाहदार मौलवी के सर्टिफिकेट की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी और मुस्लिम में दर्जनों अहादीस मैंने इस रिसर्च पेपर में लिखी हैं जंग जमल, नहरवान और सिफीन के ऊपर। मौला अली के लिए गारंटी हक पे होने की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। अल्हम्दुलिल्लाह। فرحنا نوجمون از اسم الفاتر کس نگاه او به تماشای این کف خاک است. غلام ما که بی کشیر عشق میبازند، قباب دوش گل و لال بی جنون چاک است. حدیث شوق ادا میتوان بخلق دوست دوست، به ناله ای که زالایش نفس پاک است. تام گرفت چشم ستاره مردان را، خورد به دست و شاهی امکان به چلاک است. گشای چهره که آن کس که ننترانی گفت، هنوز منتظر جلوه کف خاک است. در این چمن که سرود است و این نواز کجاست، که غنچه سر و گیوان و گل عرقناک است. فرشت و گرچه برون از طلسم افلاک است، نگاه او به تماشای این کف خاک است. گمانم آب که بی کشی به عشق میبازم، قباب دوش گل و لال بی جنون چاک است. حدیث شوق ادا میتوان بخلق دوست، به ناله ای که زالایش نفس پاک است. توان گرفت چشم ستاره مردم را، خورد به دست و شاهی انتون به چالاک است. گشای چهره که آن کس که لنترانی گفت، هنوز منتظر جلوه کف خاک است. در این چمن که سرود است و این نواز کجاست، که غنچه سر و گیوان و گل عرقناک است.